बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं कराची प्रेस क्लब के नए मुंतखब शुदा काबीना को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं सबसे पहले माजरत चाहता हूँ तमाम सहाफ़ी बरादरी से जो यहाँ पर इंतज़ार कर रहे थे। दरअसल हम तो चाह रहे थे कि जल्दी आएँ और हमारे बाकी प्रोग्राम्स भी थे, लेकिन रास्ते में जो कराची की आवाम ने हमारा वेलकम किया और जिस तादाद में वो निकले और जिस जोश जुनून जज्बे के साथ उन्होंने हमें खुशामदीद कहा, तो रश ज़्यादा होने की वजह से तकरीबन ये एयरपोर्ट से यहाँ तक का फासला जो है हमने तकरीबन 6 घंटे में तय किया। तो मैं माज़रत ख्वाह हूँ, आपने इंतज़ार बहुत किया। मुझे बहुत अच्छा लगा मज़हर साहब ने और बाकी हमारे जितने भी सहाफ़ी दोस्त हैं उन्होंने बताया कि कराची प्रेस क्लब की हल्फ बर्दारी नहीं होती। तो ये एक अच्छी बात है, क्योंकि जो अल्लाह का बंदा होता है और वो वादा करके या बात करके मुकर जाता है तो वो फिर हल्फ लेकर भी मुकर जाता है। हमने काफ़ी इदारों में देखा है, पार्लियामेंट में देखा है, बहुत से लोग हल्फ ले लेते हैं और फिर जो है उसकी पासदारी नहीं करते और अपने काम से भी काम नहीं रखते। तो ये अच्छी रिवायत है कराची प्रेस क्लब की और मैं चाहता हूँ कि आपकी ये रिवायत तमाम प्रेस क्लब्स में पाकिस्तान की, उसके साथ साथ तमाम सरकारी इदारों में भी ये रिवायत हो और बंदे का जो है वो ज़ुबान होनी चाहिए और ज़ुबान पर ही वो कायम होना चाहिए। बहरहाल आज हमारा यहाँ आने का मकसद, जिस तरह आप लोगों को पता है कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने मुझे ज़िम्मेदारी दी है कि जो स्ट्रीट मूवमेंट है उसकी तैयारी करनी है। तो इस हवाले से मैं इससे पहले पंजाब भी गया, वहाँ पर भी मुख्तलिफ़ जगहों पर अपनी तंजीमी दोस्तों से मिला, लेकिन वहाँ पर हमारा एक्सपीरियंस जो जाली हुकूमत पंजाब पर काबिज़ हैं उनके साथ अच्छा नहीं रहा। उनकी तमाम तरफ तैयद जबर और जो हमारे पार्लियामेंटेरियन के साथ उन्होंने पंजाब असम्बली में किया, उसके अलावा हम जिस मार्केट में खाना खाने जाते थे वो मार्केट भी बंद हो जाता था, उसकी लाइट्स भी ऑफ हो जाती थी, दुकानें भी बंद हो जाती थी। तो उन्होंने ये रिवायत वहाँ पर जो है डाली थी और हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था उनका वो रवैया। अभी उसी सिलसिले में इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी में मैं सुबह सिंध के कैपिटल कराची में आया हूँ और यहाँ पर मुख्तलिफ़ अज़ला का दौरा इंशाअल्लाह ताला करूँगा, अपने तंजीमी दोस्तों से मिलूँगा। हमने जलसे के लिए एप्लीकेशन दी थी और सिंध की हुकूमत ने हमें ज़ुबानी दावत भी दी थी कि आप जलसा कर सकते हैं, जो कल मेरे सामने आया। लेकिन अभी तो मैंने सोशल मीडिया नहीं देखा, आप दोस्त ही मेरी रहनुमाई करेंगे। हमने तमाम जो लवाज़मात थे वो पूरे किए थे, लेकिन अभी तक रिटर्न जो नोटिफिकेशन था वो नहीं आया था। बहरहाल हमने अनाउंस किया है इंशाल्लाह इतवार के दिन 4:30 बजे जिना ग्राउंड में इंशाअल्लाह ताला हम जलसा करने जा रहे हैं और ये कराची की तारीख का इंशाअल्लाह ताला बड़ा जलसा होगा। हकीकी आज़ादी की तहरीक जो मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने शुरू की थी, वो इक़्तिदार की जंग नहीं थी। मुझे नहीं है वो अच्छा, वो इक़्तिदार की जंग के लिए या इक़्तिदार पाने के लिए वो हकीकी आज़ादी की तहरीक नहीं थी।
حقیقی آزادی کی تحریک میں آئین اور قانون کی بالادستی، آزاد عدلیہ کی بحالی، آزاد میڈیا کی بحالی، پاکستان میں طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون، امیر اور غریب کے لیے ایک قانون، حقیقی جمہوریت کے لیے یہ تحریک میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے شروع کی تھی، جس کی وجہ سے اس کو جو ہے یہ سزا مل رہی ہے اور وہ آج ناحق قید میں ہیں۔ ان کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ وہ بھی ناحق قید میں ہیں۔ ہمارے باقی اسیران ان کو بھی جو ہے ناحق قید میں ڈالا ہوا ہے۔ عمران خان صاحب کی بہنیں جو غیر سیاسی ہیں اور وہ صرف اپنے بھائی سے ملنے کے لیے ہر منگل اڈیالہ جیل جاتی ہیں اور ان کو اپنے بھائی سے ملنے نہیں دیا جاتا۔ جو بنیادی قید میں انسانی حقوق ہیں وہاں پر صاف لکھا ہوا ہے کہ وہ اپنی فیملی اور اپنے دوستوں کے ساتھ ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن پچھلے تقریباً 1 سال سے زیادہ ہوئے ہیں کہ میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے اپنے دوستوں سے ملاقات نہیں کی۔ ان کی بہنوں کے ساتھ کبھی ملاقات ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی، اور ان کو جو ہے قید تنہائی میں ڈالا گیا ہے اور وہاں پر مسلسل رکھا گیا ہے جہاں پر دہشت گردوں کو رکھا جاتا ہے۔ میرا لیڈر میرا قائد پاکستان کا سب سے مقبول ترین اور قبول ترین لیڈر ہے۔ وہ پاکستان کا سابقہ وزیر اعظم ہے جس کو لندن پلان کے تحت بیرونی سازش سے غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے اس کی حکومت کو ختم کیا گیا تھا 9 اپریل 2022 کو، اور 9 اپریل 2022 سے لے کر آج تک پورے پاکستان میں جمہوری حکومت نہیں آئی، بلکہ عوام کی مینڈیٹ پر بدترین ڈاکہ ڈالا گیا تھا اور ڈاکہ ڈالا جا بھی رہا ہے۔ اسی سے جو ہے حکومتیں قائم ہو رہی ہیں۔ تو ہماری یہ جنگ صرف ذات کی نہیں ہے، اپنی پارٹی کی نہیں ہے، یہ آپ سب کی جنگ ہے، کیونکہ جس طرح ہمارے صحافیوں کے ساتھ رویہ رکھا گیا، شہید ارشد شریف اس کی مثال آپ کے سامنے ہے، صابر شاکر صاحب، معید پیرزادہ صاحب، ایاز میر صاحب اور بہت سے صحافی، میں نام لیتے لیتے تک جاؤں گا، لیکن ہمارے صحافی برادری کے نام ختم نہیں ہوگے جنہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دیا۔ یہ وہی صحافی ہیں کہ جب ہماری حکومت میں ہم غلط کام کرتے تھے تو ہمیں بھی تنقید کا نشانہ بناتے تھے، لیکن وہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑے تھے۔ تو اس میں آپ سب نے ہمارا ساتھ دینا ہے۔ میں ابھی بھی اوپر اپنے دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ یہاں پر بہرحال آج میں آیا ہوں تو کچھ اچھا دیکھنے کو مل رہا ہے، لیکن ویسے یہاں بھی جو فسطائیت، جبر اور ظلم شروع تھا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ تو جو سیاسی جماعتیں ہیں اور جو صحافی برادری ہیں، یہ لازم اور ملزوم ہے، ہمارا ایک دوسرے کے بغیر گزارا نہیں ہوتا۔ تو ہم نے انشاءاللہ تعالی آپ کا ساتھ دینا ہے، آپ کے حق کے لیے کھڑا ہونا ہے، اور آپ نے جو ہے ہمارے لیے کھڑا ہونا ہے، ہمارے لیے آواز اٹھانی ہے، اور اسی طرح سے جو ہے ہم حقیقی جمہوریت اس ملک میں لا سکتے ہیں۔ شکریہ جی۔